मुझे बे औलादी का ताना देने का आपको हक किसने दिया है? रिफत रिफत भाभी अपनी अम्मी को बुला रही है। अब तुम खुद सोचो, अगर ये बात अम्मी जान तक पहुंच गई। जब अम्मी जान ने उन पर पाबंदी का फैसला किया था तब भी आपको उस फैसले पर एतराज ही था। तो नया मसला खड़ा नहीं होगा। क्या तो तुम देख रही हो, ये बात तो रिफत भाभी को खुद भी सोचनी चाहिए। इनको क्यों नहीं कहा कि ऐसे बात करने से साइमा और जरार के बीच में मसले हो सकते हैं? क्यों नहीं कहा? क्या कहना चाह रहे हो तुम? कहना तो बस मैं ये चाह रहा हूं कि अगर हुक्म अम्मी जान का है तो फिर इजाजत का इख्तियार भी उन्हीं के पास है। इस वक्त तो बहुत तल्ख जुमरे कर रहे थे ना, बताइए किसने हक दिया है आपको? मुझे साइमा तमीज से बात करो मेरी अम्मी से। तो इनको भी बोलना चाहिए था ना कि तमीज से बात करें। इनको क्यों नहीं कहा? मस्तूरों बारी के उम्र की सआदत के लिए जाने के बाद अब घर की बागडोर जो है रिफत ने संभाल ली है और रिफत ने पहली ही फुर्सत में अपनी अम्मी को इस घर में वापस बुलाने का फ़ैसला कर लिया है। रिफत का ये फ़ैसला घर के किसी भी फ़र्द को पसंद नहीं आया, क्योंकि जब अम्मी जान ने रिफत की अम्मी पर पाबंदी लगाई थी कि वो इस घर में नहीं आएंगी, तो रिफत को भी उस फ़ैसले का पास रखना चाहिए था। और हया को तो वैसे ही रिफत पर गुस्सा है, क्योंकि हया ने बहुत चाहा और बहुत कोशिश की कि घर की बागडोर हया के हाथ में आ जाए, लेकिन अम्मी जान ने हम रिफत की इस बात को रद्द कर दिया और रिफत को ही घर की ज़िम्मेदारी सौंप कर गई हैं। और रिफत ने भी इस ज़िम्मेदारी का गलत फ़ायदा उठाने की कोशिश की है, बल्कि गलत फ़ायदा उठा लिया है। रिफत ने अम्मी जान के जाने के बाद फ़ौरन ही अपनी अम्मी को इस घर में मदऊ कर लिया है और उनको फिर से अपने पास रुकने के लिए बुला लिया है। और ये बात ना ही साइमा को पसंद आई है और ना ही हया को पसंद है, और हया ने ये बात रोहाम के कान तक भी पहुंचा दी है। और जैसे कि हया की आदत है कि हर बात को बढ़ा चढ़ा कर रोहाम के आगे पेश करती है, इसी तरह हया ने फिर से रोहाम को मिसगाइड करने की कोशिश की है और रोहाम को ये भी कहा है कि जब अम्मी जान फैसला कर चुकी हैं कि इन दोनों के मायके वाले इस घर में नहीं आएंगे, तो फिर रिफत भाभी ने ये फ़ैसला क्यों किया, क्यों अपनी अम्मी को बुला रही हैं? क्या आपको नहीं लगता कि अम्मी जान को जब इस बात का पता चलेगा तो वो आकर कितनी नाराज़ होंगी? और रिफत भाभी को ऐसा करना नहीं चाहिए था, क्योंकि ये फ़ैसला अम्मी जान का था और अम्मी जान के फ़ैसले के बावजूद रिफत भाभी ऐसा कर रही हैं। तो ये बात ताज्जुब की है। आपको इस बात के सिलसिले में इस बारे में आफाक भाई से बात करनी होगी और उनको समझाना होगा कि ये इनको मना करें कि ये ऐसा ना करें। तो रोहाम भी हया की बात को समझने की कोशिश करता है और रोहाम को भी लगता है कि हया इस जगह पर ठीक कह रही है, और हया को कहता है कि मैं खुद बात करता हूँ। और उधर दूसरी जानिब हया जो है साइमा के पास जाती है और साइमा को और ज़्यादा पंप करती है और उसे पिछली बातें याद दिलाती है और वही वाक़या उसे बार बार उसको याद दिलाकर गुस्सा दिलाने की कोशिश करती है और उसे यही कहती है कि अब फिर से दोनों माँ बेटियाँ इकट्ठी होने वाली हैं और फिर से तुम्हारे ख़िलाफ़ साजिश करेंगी। और हया जो है वो साइमा को इतना पंप करती है और उसे मजबूर करती है कि वो जाकर रिफत से इस बारे में जाकर उलझे और उससे झगड़ा करे। आखिरकार रिफत की अम्मी इस घर में आ ही जाती हैं और दोनों माँ बेटियां कमरे में बैठी बातें कर रही होती हैं कि साइमा गुस्से और तैश की हालत में रिफत के कमरे में बग़ैर परमिशन लिए अंदर चली जाती है और जाते ही रिफत की अम्मी के पीछे हाथ धोकर पड़ जाती है और रिफत की अम्मी को कहती है कि आपको तो इस घर में आने की परमिशन मिल गई है, लेकिन आपको किसी की ज़िंदगी के बारे में बात करने की परमिशन नहीं है। तो रिफत हया से कहती है कि तुम बदतमीज़ी कर रही हो मेरी अम्मी के साथ। तो इधर से आगे से साइमा कहती है कि तुम्हें उस वक्त चाहिए था अपनी अम्मी को इन बातों से रोकती। ये कौन होती है मेरी ज़िंदगी में इंटरफेयर करने वाली? क्या तुम्हें उस वक्त एहसास नहीं था कि इनको रोकती? तुम्हें इनको कहना चाहिए था कि इस तरह की बातें करने से ज़रार और मेरे बीच में मसले मसाइल बढ़ सकते हैं। इन दोनों की आपस में तल्ख़ कलामी होती है और साइमा लगातार रिफत की अम्मी को बातें सुनाती जाती है और साइमा की आवाज़ भी काफ़ी ऊंची होती है। तो रिफत उसे खामोश होने को कहती है, लेकिन साइमा है कि गुस्से की हालत में उसको हया ने इतना पंप करके भेजा हुआ है कि साइमा अब खामोश होने वाली नहीं है। साइमा और चिल्ला कर बोलती है कि रिफत मजबूर हो जाती है साइमा को थप्पड़ मारने पर और साइमा के मुंह पर एक रख कर थप्पड़ मार देती है। तो रिफत का ये थप्पड़ अब रिफत को बहुत भारी पड़ने वाला है, क्योंकि इस थप्पड़ की वजह से अब तो घर गया, टूट ही गया, अब तो घर संभलने वाला नहीं है।
اور سائمہ بھی یہ دھپڑ ہرگز برداشت کرنے والی نہیں ہے۔ سائمہ تو پہلے سے ہی زرار کو کہہ چکی تھی کہ امی جان کے جانے کے بعد رفت بھابی چاہے جو بھی کرے، میں ان کے حکم کی غلام نہیں ہوں، میں ان کی کوئی بھی بات نہیں مانوں گی، اور ان سے کہہ دیں کہ مجھ پر حکم چلانے کی کوشش نہ کریں۔ اور حکم چلانا تو بہت چھوٹی سی بات تھی، بلکہ رفت نے تو اس سے بھی بڑا کارنامہ کر دکھایا ہے، اپنی ماں کے سامنے اپنی چھوٹی دیورانی کے منہ پر دھپڑ مار دیا ہے۔ یہ بات تو نہ سائمہ کو برداشت ہوگی نہ ہی زرار کو، اور آنے والے ایپیسوڈز میں یا آنے والے وقت میں جب یہ بات پتہ چلے گی مستور مبارک کو، تو ان سے بھی بالکل یہ برداشت نہیں ہوگی، کیونکہ وہ اپنے گھر والوں کے بیچ میں ایک انصاف پسند خاتون ہے، اور ایک انصاف کرتی ہیں، اور ہر ایک کو اس کا اپنا حق اور ہر ایک کو اس کی اپنی عزت اور مقام پر رکھتی ہیں۔ جب ان کو یہ پتہ چلے گا کہ بڑی بہو نے چھوٹی بہو پہ ہاتھ اٹھایا ہے، وہ بھی اپنی امی کے سامنے، یعنی کہ خاندان کے باہر کے لوگوں کے سامنے، تو ان کے گھر کی اتنی بدنامی کا باعث بنے گا یہ دھپڑ، اور گھر والوں کو جب پتہ چلے گا، اور خاص کر کے جب زرار کو پتہ چلے گا، تو زرار اور آفاق تو آپس میں اس بار لڑ کر ہی رہیں گے، اور یہ گھر بکھرنے کو ہی ہے، اور اس گھر کو اب بکھرنے سے کوئی بھی نہیں بچا سکتا۔ ادھر ریحام بھی دوسری جانب آفس میں آفاق کے پاس آتا ہے، اور اسے آ کر یہ کہتا ہے کہ سائمہ بھابی اپنی امی کو اس گھر میں پھر سے بلانے کا سوچ رہی ہیں، جبکہ امی جان نے ان کے اس گھر میں داخلے پر پابندی لگائی ہوئی ہے، جبکہ یہ حکم امی جان کا ہے، تو اس حکم کو یا اس فیصلے کو بدلنے کا اختیار بھی ان کے پاس ہونا چاہیے۔ ویسے بھی جب امی جان نے یہ فیصلہ کیا تھا تو آپ کو بھی اس فیصلے پر اعتراض تھا، تو آفاق اس سے کہتا ہے کہ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ تو ریحام آفاق سے یہ کہتا ہے کہ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب امی جان نے پابندی لگائی ہوئی ہے، تو آپ کی ساس کی اس گھر میں انٹری کو لے کر آگے چل کر بہت مسائل بن سکتے ہیں، لہٰذا آپ اپنی بیوی کو منع کریں کہ وہ اپنی امی کو یہاں نہ بلائیں۔ یہ دونوں بھائی ابھی بلانے اور نہ بلانے کے معاملے پر الجھے ہوئے ہیں، بلکہ اس بات سے تو بیچارے بالکل ہی بے خبر ہیں کہ پیچھے گھر میں تو کیا کچھ ہو گیا ہے، کہ رفت بھابی کی امی آ بھی گئی ہیں، اور دونوں بھاوجیں آپس میں لڑ بھی پڑی ہیں، یہاں تک کہ مارنے مرانے پر باتیں آ گئی ہیں، اور ایک دوسرے کو دھپڑ لگائے گئے ہیں۔ جب ان بھائیوں کو یہ بات پتہ چلے گی، تو کاروبار کے ٹینشن کے ساتھ ساتھ وہ اس گھر کی ٹینشن کو کیسے سنبھالیں گے، کیونکہ اب تو سائمہ بالکل بھی خاموش رہنے والی نہیں ہے، اور زرار تو پہلے سے ہی بہت زیادہ غصے میں ہے اپنی بھابی کی اس حرکت کو لے کر، اور اس ویڈیو کو دیکھ کر وہ پہلے سے ہی آگ بگولا ہے، لیکن ریحام نے یہ ساری سچویشن ان دونوں بھائیوں کو یہ کہہ کر روکی ہوئی ہے کہ کم از کم امی جان کو واپس آ لینے دیں، ہم اس بات کا فیصلہ کروا کر ہی رہیں گے۔ وہ فیصلہ تو ابھی جگہ پر ہی پڑا ہوا ہے، جب ہوگا تب ہوگا، اس کے باوجود یہ اتنا بڑا مسئلہ اب گھر میں ہو گیا ہے، تو اب اس کو کیسے سنبھالیں گے یہ سب مل کر؟ اور اوپر سے حیا بھی جلتی پر تیل کا کام کر رہی ہے، کبھی ایک کو جاتی ہے اور بھڑکاتی ہے اور باتیں سناتی ہے، اور کبھی دوسری کو جاتی ہے اور اس کو بھڑکاتی ہے، اس کو باتیں سناتی ہے، اور تیسری جگہ اپنے شوہر کو بھی جا کر پورے گھر کی خبر دیتی ہے، اور اس کو بھی اس معاملوں میں انوالو کر رہی ہے، اور سارے گھر میں اس نے جیسے جل تھل سی مچا رکھی ہے، اور حیا ہی ہے جو پورے گھر کو اجاڑنے پر تلی ہوئی ہے، لیکن گھر میں ایسا عقل مند کوئی بھی نہیں ہے جو حیا کی اس ساری چالاکیوں کو سمجھ سکے، اور اس مسئلے کا حل، حیا کو روک کر اس مسئلے کا حل نکال سکے۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل حیا کے آنے والے ایپیسوڈ میں۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز